बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। असेंबलियों में, सूबाई असेंबलियों में निज़ाम को ललकारा जा रहा है। हम ये समझते थे कि सियासी इस्तेहकाम की जब भी बात होती है तो सिलसिला ये होता है कि जनाब सियासी इस्तेहकाम के लिए इलेक्शन ज़रूरी था। इलेक्शन के बाद हम ये समझते थे कि चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और तमाम चीज़ों को हम सही तरीके से लेके चल सकेंगे, लेकिन हुआ कुछ यूं कि यहाँ पे इलेक्शंस के बावजूद भी चीज़ें बेहतर नहीं हुई। अमीन अली गंडापुर के हवाले से बहुत सारी कयास आराइयाँ हुई थी, सॉफ्टवेयर अपडेट होने की बात हुई थी, लेकिन अमीन अली गंडापुर वापस जब आए तो उसी जुबान बयां के साथ आए जैसे कि हम उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे। चेयरमैन पीटीआई, बानी पीटीआई के जो जिंदगी में, सियासी जिंदगी में जो जितनी गलतियां थी उसमें शायद अमीन अली गंडापुर का इंतखाब भी कुछ ऐसा ही सिलसिला था। पहले बुज़दार साहब की सूरत में एक गलती वो पहले कर चुके थे और एक यहाँ पे अमीन अली गंडापुर की सूरत में हमें एक और गलती होते हुए नजर आ रही है। अगर वो अमीन अली गंडापुर साहब ये कहते हैं कि जाबिर हुक्मरानों के खिलाफ बात करना यहाँ पे इस वक्त जिहाद है, यहाँ पे अगर इस वक्त जाबिर हुक्मरानों के खिलाफ बात करना जिहाद है, तो फिर आप असेंबली फ्लोर पे आए ही क्यों थे अगर आपको इस सिस्टम से इतनी ज्यादा प्रॉब्लम थी, इतने मसाइल थे। वो कहते हैं कि अफगानिस्तान की हुकूमत से हम खुद जाके बात करेंगे और कहेंगे पाकिस्तान में हो क्या रहा है, यानी कि किसी ना किसी सूरत में वो ये मान रहे हैं कि केपी के अपने मामला भी उनके हाथ में नहीं है। अगर सही तरीके से नजर डाली जाए तो केपी बलूचिस्तान में तो जो सूरत हाल है सो है, लेकिन केपी में भी जो हमें सूरत हाल नजर आती है तो कुछ इलाके ही ऐसे हैं जो हुकूमत का उस पर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हासिल है, लेकिन उसके अलावा जितने भी इलाके हैं उसमें केपी की गवर्नमेंट का कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की जो एजेंसीज हैं वो इसमें काम कर रही है, फौज अपने का उस हवाले से काम कर रही है, लेकिन इन तमाम चीजों को अगर देखा जाए तो इस वक्त भी ये सवाल जरूर पैदा होता है कि जमहूरियत इस वक्त कहाँ है। और अगर अली अमीन गंडापुर पे हम इतनी बात कर रहे हैं तो दूसरा सवाल यहाँ पे असेंबली फ्लोर पे पकड़ धकड़ का भी होना चाहिए। एक तरफ असेंबली फ्लोर में यहाँ पे जेलों में लोगों को डाला जाता है, दूसरी तरफ अयाज सादिक साहब कहते हैं कि वो इन तमाम मामला से बेखबर है। यहाँ पे पूरा मीडिया पाकिस्तान का लेके बता रहा है, इंटरनेट की सहूलियात, फोन की सहूलियात, सब कुछ मौजूद है, एक एक लम्हे की रिपोर्ट आती रही, लेकिन अयाज सादिक साहब कहते हैं कि हमें कुछ नहीं पता कि हुआ क्या है। तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे। इस वक्त एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हो। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं और मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है मुबशिर मीर साहब ने। आप तजियाकार हैं और फवाद अहमद सीनियर सहाफ़ी हैं। बात करते हैं फवाद से। फवाद, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी शुक्रिया। ठीक है, फवाद की आवाज़ स्टूडियो में नहीं आ रही है। ठीक है फवाद, ये बताइएगा कि इस वक्त इतनी मुश्किलों से पाकिस्तान को हम समझते थे कि सियासी तौर पे इस्तेहकाम की राह पे आ चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी अब भी ये बात है कि केपी में गवर्नर राज की बात हो रही है। इस मामले को किस तरह से देखते हैं आप? लेकिन केपी में गवर्नर राज की बात कोई ऐसा तो नहीं है कि अचानक ओवरनाइट शुरू हो गई है, या उसके पीछे कोई पस मंजर नहीं है, या कोई सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। एक सूबे का वज़ीर आला अगर गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगा, ऐसी तकरीर करेगा कि जो रियासत और रियासती पॉलिसी के खिलाफ हो, देखिए दो चीजें हैं अलग अलग। आप सियासत जरूर करें, लेकिन सियासत के दरमियान रियासत को जो है वो रगड़ने का सिलसिला जब तक बंद नहीं करेंगे तब तक मामला आगे नहीं बढ़ेंगे। अब अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो एक जाने तकरीर करते हैं, साथ साथ वो यहाँ तक जो उनके सूबे का या किसी भी सूबे का पाकिस्तान में मैंडेट नहीं है कि वो बैरूनी किसी कुव्वत के साथ मुज़ाकरात करे, वो कहते हैं जी हम कर लेते हैं। भाई आपका काम अमन अमान है। पेशावर के आज भी ऐसे इलाके मौजूद हैं, मैं किसी और जगह की बात, शेरा इस्माइल खान और लकी मरबत और किसी दूर दराज इलाके की बात नहीं कर रहा। पेशावर में भी ऐसे थाने आज मौजूद हैं कि जो शाम 4-5 बजे के बाद बंद करके पुलिस जो है वो चले जाती है। अमन अमान की सूरत हाल जो है वो उसको दुरुस्त रखना, बरकरार रखना, ये सूबाई सब्जेक्ट है, सूबे की जिम्मेदारी है। अपना काम जब आप नहीं करते और दूसरे के ऊपर जो है वो जिम्मेदारी डालते हैं तो उसका नतीजा ये निकलता है कि आप इस तरह की बातें करते हैं कि जो रियासत को नुकसान पहुंचाने का सबब हो। अली अमीन गंडापुर साहब को देख के ऐसे लगता है कि गंडासा दौर की जो मौला जट फिल्में थी, शायद वो उस दौर की पैदावार है और उन फिल्मों को देख देख के ही उन्होंने जो है वो अपनी तकारीर, अपनी सियासी पूरी जो करियर है उसको परवान चढ़ाया है। वो उसी तरीके की बातें करते हैं कि जिस तरह की मौला जट किसी गैर मरई दुनिया के अंदर करता था, कि जहां पर हम देखते थे कि दाएं से बाएं लाठियां चल रही हैं, गोलियां लग रही हैं और उसको कुछ नहीं हो रहा। तो अली अमीन गंडापुर साहब भी जो लगता है कि किसी जो है वो खास असर के अंदर होते हैं कि जहां वो इस तरह की बातें करते हैं कि जिनका ना कोई सर होता है ना कोई पैर होता है,
और उस सर पैर ना होने के नतीजे में उनका अपना सूबा सफर करता है। अब जब सूबे के अवाम सफर करेंगे तो फिर रियासत की, फेडरेशन की जिम्मेदारी है कि वो सूबे के अवाम को उस तकलीफ से निकालें कि जिसका वो किसी गैर जिम्मेदार आदमी के हाथ में चढ़कर जो है वो निशाना बन रहे हैं। तो ये सूरत हाल है। इसमें अली अमीन गंडापुर साहब का जो मामला है उनके अल्फाज से कंट्रोल करना चाहिए, और अगर वो ये समझते हैं कि उनके अल्फाज की वजह से और उनकी तकारीर की वजह से, उनके जो है वो इस तरह के लहजे की वजह से या उनके इन तमाम जो रवैया है इसकी वजह से कोई इमरान खान साहब को रिलीफ मिलेगा, तो ये उनकी खाम ख्याली है। इससे यकीनन वो अपने लिए मुश्किलात पैदा करेंगे, और मुश्किलात के साथ साथ अगर कहीं पब्लिक सेंटीमेंट में कोई खान साहब के लिए जो है वो नरम गोशा था तो उसको भी नुकसान पहुंचाने का सबब बनेंगे। ज़ाहिर है कि सोसाइटी में एक बहुत बड़ा तबका ऐसा जरूर है कि जो इन चीज़ों को पसंद नहीं करता, जो संजीदगी को, बुर्दबारी को, इन तमाम चीज़ों को जब खतर में लाता है। तो गंडापुर साहब अपने सियासी करियर को भी खराब कर रहे हैं, साथ साथ रियासत को नुकसान पहुंचाने की नाकाम को। सहाफत से हमारा ताल्लुक है, हम पढ़ के यहाँ पे जहाँ तक पहुंचे हैं, सहाफत के असूलों को भी जानते हैं और पब्लिक के सेंटिमेंट्स को भी जानते हैं। ये तकरीर में इतने मजमे को जमा करके एक ऐसी बात करना जो लोग एक नेगेटिव चीज़ को सुनना चाहते हैं, एक इंसानी फितरत है कि आप कोई नेगेटिव बात करेंगे तो पूरा मजमा उस पर जवाब देगा। ख़ास तौर पे DGIS को कहना, DGIS को कहना, एजेंसीज को बात करना या जाबिर हुक्मरानों के लिए अल्फाज इस्तेमाल करना, ये कौन सी पॉलिसीज़ हैं? PTI कितनी संजीदा है कि मुल्क में जो है वो एक सियासी इस्तेहकाम आए? आपको कितनी संजीदा लगती है इस वक्त PTI? देखिए जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बदकिस्मती के साथ ये कल्चर है कि जो जितना बड़बोला होता है, जितनी ऊंची और नीची और सतही गुफ्तगू करता है, उसको उतना ही पसंद किया जाता है। आपको याद होगा कि बहुत से ऐसे लोग जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, ये पाकिस्तान के अंदर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बढ़ चढ़कर मुगल्लज़ात की सूरत में, सतही गुफ्तगू की सूरत में, गालम गलोच की सूरत में लोगों को जो है वो तनकीद का, तानों का निशाना बनाते हैं। तो बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो कोई अच्छी बात नहीं है। आप ज़ाहिर है कि लोगों ने आपको वोट दिए होते हैं, लोग आपको पसंद कर रहे होते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि किसी सियासी जमात को ख़त्म हो जाना चाहिए या किसी सियासी जमात को जो है वो किसी ऐसी कार्रवाई का नतीजा बनना चाहिए कि जिसमें जो है वो इंतकाम का शायबा पैदा हो। लेकिन हकीकत ये है, बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऐसे ही कल्चर को प्रमोट किया जाता है। उसके बानी से लेके कारकुन तक सबका यही मिजाज है कि जो जितना ज्यादा जोर से बोलेगा, गंदे अल्फाज बोलेगा, नीचे अल्फाज बोलेगा, घटिया गुफ्तगू करेगा, उतना ही जो है वो उसको प्रमोट करेंगे, उसके साथ साथ जो है वो उतना ही आला मकाम वो पाएगा। फिर वो सूबे का CM भी हो सकता है और फिर यहाँ पे ये क्वेश्चन भी तो रेज होता है। एक तरफ हम PTI की बात कर रहे हैं, अमीन अली गंडापुर के रवैये की बात कर रहे हैं, 8 सितंबर की भी बात कर रहे हैं, तमाम चीज़ें अपनी तरफ हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो फैसला साज हैं, पहले इलेक्शंस में उनका निशान वाला मामला जो कि बाद में रिजॉल्व हुआ और बाद में चीज़ें सामने आई, वो भी गलत था। जो बाद में रिजॉल्व किया तो होना नहीं चाहिए था, या जिस भोंडे तरीके से रिजॉल्व हुआ वैसा नहीं होना चाहिए था। अब उसके बाद असेंबलियों में चढ़ाई, जिसपे जो पुलिस है वो आला हुकाम ऑफिसर्स पहले तो ये कहते रहे कि हमें पता ही नहीं किसने क्या है। अयाज सादिक साहब कहते हैं उन्हें भी नहीं पता कि क्या हुआ है। पता किसको है? अगर ये बहुत बड़ा इसमें ये बात है, स्टेटमेंट है कि अगर कोई अथॉरिटी कहती है हमें नहीं पता क्या हुआ और चीजें इस तरह से हो रही है, पकड़ धकड़ के मामला हो रहा है, ये भी तो गलत है। देखिए जी, जो बात गलत है उसको गलत ही हम कहेंगे, चाहे वो फिर असेंबलियों के ऊपर चढ़ाई हो। ये आज भी गलत है, ये उस मौके पे भी गलत थी कि जब खान साहब की हुकूमत के अंदर पार्लियामेंट लॉजिस पे JUI के अरकान असेंबली के ऊपर हमला हुआ था, उस वक्त भी ये बात गलत थी, आज भी ये बात गलत है। तो गलत को पहले भी हम गलत कहते थे, आज भी गलत कहते हैं, और गलत का जो है वो अजाला इसी तरह किया जा सकता है कि आप उसको जो है वो उस पर नदामत का इजहार करें, उस पर कार्रवाई की तरफ जाएं, उस पर कार्रवाई को जो है वो अपनाने की कोशिश करें। और हम देख रहे हैं कि अयाज सादिक साहब जो है वो इस मामले में संजीदा नजर आते हैं। उन्होंने उन तमाम लोग, देखिए ना, बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं कि जो इस तमाम मामले के अंदर इन्वॉल्व होते हैं लेकिन कहीं छुप कर बैठे होते हैं। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत संजीदगी के साथ, खासतौर पर स्पीकर साहब संजीदगी के साथ उन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। और हो सकता है वो तमाम लोग भी कटहरे के अंदर आए कि जो इस हुकूम को देने का जो है वो जरिया बने थे, या जिनकी वजह से ये तमाम मामला अमल पजीर हुआ। बुनियादी तौर पर यहाँ पर भी जो है ना रवैये की बात की जाएगी, रवैये को देखा जाएगा, और रवैया यही नजर आता है कि स्पीकर जो है वो इस हवाले से संजीदा है और संजीदगी के साथ साथ वो अहकामात भी दे रहा है, कार्रवाई करता हुआ भी दिखाई दे रहा है। हमने वो स्पीकर भी देखे और डिप्टी स्पीकर भी देखे कि जिन्होंने इस तरह की किसी कार्रवाई के ऊपर, वो तहरीक इंसाफ भी देखी कि जिन्होंने इस तरह की किसी कार्रवाई के ऊपर कहा था कि ये ऐन हक है और ये बिल्कुल ठीक हुआ। तो इस तमाम मामले में हम इसको किसी तरह अप्रिशिएट नहीं कर सकते, ना ये कह सकते हैं कि ये कोई बहुत अच्छा वाकया हुआ कि जिसके नतीजे में आईन, कानून, पार्लियामेंट, उसकी किसी बालादस्ती का नतीजा पैदा हुआ। यकीनन जो है वो इस तरह के वाकयात
से गुरेज करना चाहिए, और इस तरह का कोई वाकया भी जो है वो जमहूरी कल्चर के अंदर जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने का सबब बनता है। अच्छा, एक और चीज़ जो सामने आई, एक तरफ तो अमीन अली गंडापुर साहब ने कहा था कि हम जेलों पे जेलें तोड़ के, ऐसे ही कुछ अल्फाज थे, असल में उनके लफ्ज़ों को रिपीट करने में मैं समझती हूँ कि सहाफ़त की तौहीन है और हुकूमत और अपने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करना ठीक नहीं है। जेल के ऊपर चढ़ाई करने की बात की उन्होंने, रिहाई की बात की बानी PTI के हवाले से। अभी बैरिस्टर सैफुर रहमान साहब का भी, बैरिस्टर सैफ का भी ये बयान आता है कि हम जो है, हमारी पहली तरजीह बानी PTI की रिहाई, और हम उसके लिए कुछ भी कर लेंगे। तो ये आपको किस हद तक ठीक लगता है कि एक तरफ कानून है, अदालतें मौजूद हैं, जेल की सलाखें हैं, कैसे मुमकिन है कि बिना किसी बात के इनको आज़ाद भी करवा लिया जाएगा? लेकिन यही वो रवैया है कि जो अब समझाता है कि आप खुद कानून को कितना पसंद करते हैं, दूसरे से तो आप तवक्का करते हैं कि वो आइन, कानून और उस तरह की तमाम जो है अखलाकी हदूद और कयूद का ख्याल रखे। लेकिन खुद जब आपके साथ मामला है तो आप ये सूरत हाल देखिए कि जेल तोड़ने की बात करते हैं, जेल पे हमला करने की बात करते हैं। जेल तोड़कर हमला करने के बाद बंदा रिहा नहीं होता, वो मजीद मुश्किलात के अंदर आता है। ये जेल तोड़ना, जेल रिहा करना, ये पब्लिक सेंटीमेंट को मैंने आपको कहा ना कि मुतासर करने के लिए तो जरूर हो सकता है, लेकिन इस हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी जानते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगता है ऐसे है कि ये समझती है कि जितना ज्यादा प्रेशर देंगे उतना ही जो है वो फैसला साज पीछे की तरफ आएंगे और बानी तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगा। लेकिन ये कुछ भी कर लें, ऐसे इस तरीके से रियासतें नहीं चला करती, ना इस चीज को कोई जो समझदार आदमी पसंद करता है कि आप इस तरह की गुफ्तगू भी करें। एक सूबे के चीफ मिनिस्टर से ये बात अच्छी नहीं लगती। ये जरूर हो सकता था कि कोई गली मोहल्ले में थड़े पे बैठा हुआ आदमी इस तरह की गुफ्तगू कर रहा होता। हम ये देखते हैं किसी चौक चौराहे के ऊपर जमा हुआ तहरीक इंसाफ का मजमे के सामने तकरीर करते हुए कोई ये बात जरूर कर रहा होता। लेकिन आप ये कहें कि एक बड़े जलसे पे जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टेज इस्तेमाल हो, वहां पर इतने जिम्मेदार किस्म के लोग इस तरह की गुफ्तगू करें, तो बस फिर आप यही कह सकते हैं कि ये अपनी नादानी के जरिए बानी तहरीक इंसाफ को रिहाई तो नहीं दिलवा सकते, लेकिन उनकी रिहाई के लिए अगर कोई रास्ता बनता है तो उसको भी वो रोकने का, मखदूश करने का सबब बन रहे हैं। तो इस तरह के किसी मामले से कभी ना रियासतों के अंदर ऐसा हुआ है कि कोई मजमा जो है वो किसी जेल में पहुंचे और वहां से किसी लीडर को लेकर निकल जाए। खुद इमरान खान साहब को भी सोचना चाहिए, डिसऑन करना चाहिए सारी बात को। ये सारी बात जो है वो आइन और कानून जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत में लेती है, ये तो खुद उसके खिलाफ है कि आप कहें कि मैं अदालतों पे एतमाद नहीं है, जेल तोड़ के खुद फैसला करेंगे। मैं एक टेक्निकल बात करना चाहूंगी, वो मुख्तसर जवाब चाहूंगी। आप जो इस वक्त बात कर रहे हैं ना, या मैं इस वक्त, हम जो बात कर रहे हैं बिल्कुल किसी के भी फेवर, साफ ही किसी के हक में नहीं होता। हम बड़ी जो है वो एक न्यूट्रल बात कर रहे होते हैं, लेकिन अभी भी जो उसका सपोर्टर है तहरीक इंसाफ का या उनके चाहने वाले हैं, उनको हमारी बात बुरी ही लग रही होगी कि जनाब ये क्या कर रहे हैं, किस तरह से बात कर रहे हैं। लोगों की जहन साजी ये हुई हुई है कि ठीक है, आपको कोई भी मसला है, पहले लीडर को बाहर निकालो, उसके बाद चीजें बेहतर होंगी। तो क्या फैसला साजों को भी इस हवाले से कोई सेकंड ओपिनियन नहीं लाना चाहिए और कोई कंप्रोमाइजिंग सिचुएशन में नहीं जाना चाहिए कि ठीक है, पब्लिक के सेंटिमेंट्स को भी देखना है? कंप्रोमाइज करें कि जेल तोड़ने की इजाजत दे दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जेल से इमरान खान साहब को घसीट के निकालने की इजाजत दे दें, अली अमन गंडापुर साहब की गंडापुरी को की इजाजत दे दें, किस चीज की इजाजत दे दें? जाहिर है कि पाकिस्तान किसी आइन और कानून के तहत चलेगा और ये सारी रियासत जो है वो आइन और कानून की बालादस्ती उसके गिर्द हिसार बनाकर खड़ी हुई है। आप ये सोचिए कि इस बात की इजाजत दे दी जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनके साथ नरम रवैया रखा जाए। भाई नरम रवैया या मामला तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहेवियर से मालूम हो सकते हैं। वो कभी कहते हैं कि हमने जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने, सियासी जमातों से नहीं करने। देखिए, एक बात जहन में रखें, कभी भी कोई एस्टेब्लिशमेंट आपको जेल से बाहर नहीं निकालती। अगर आपको रास्ता चाहिए तो उस रास्ते के लिए आप सियासी कुव्वत को एंगेज करते हैं, सियासी पार्टियों को एंगेज करते हैं, उनके साथ बातचीत करते हैं, मामलात पे अफ़ाम व तफ़हीम के साथ आगे चलने की बात करते हैं, तब जाके रास्ता निकलता है। देखिए, आपको याद होगा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ एक तवील अरसे तक जद्दोजहद करते रहे एक दूसरे के खिलाफ। गालम गलोच की सियासत भी हमने देखी, एक दूसरे पर इल्जाम तराशी की सियासत भी देखी, एक दूसरे की हुकूमतें गिराने के लिए अलाकार बनने की सियासत भी देखी। लेकिन जब उनको समझ में आया कि जब हमारी लड़ाई के नतीजे में तीसरी कुव्वत को फायदा होता है, चाहे फिर वो कोई भी हो, तो उन्होंने मिसाके जमहूरियत किया और जिसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान के सियासी कल्चर के अंदर एक तब्दीली आई। मेरा ख्याल है कि आपने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है। फवाद मेरे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया फवाद, आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू आया वो बात बिल्कुल बचा थी। आप जब खुद आप कहते हैं कि आप सियासी जमातों से बात नहीं करेंगे तो मामले कैसे चलेंगे? अब जमहूरियत के तसलसल के लिए असेंबली में चार्टर की बात हो रही है। अब ये चार्टर जिस तरह से साइन होगा उसमें किस हद तक लोग संजीदा हो सकते हैं?
जमीयत उलमा इस्लाम ही कहती है हम अपोजिशन में थे, हम अपोजिशन में रहेंगे। वो जो राब्ते हो रहे थे, वो बातें हो रही थी, वो किस हद तक आगे जाएंगी, चाहे उनको जमीयत उलमा इस्लाम के लोगों को, चाहे वो पीपल्स पार्टी अपनी तरफ खींचने की कोशिश करे या जनाब पीटीआई अपनी तरफ खींचने की कोशिश करे, मामलात किस तरफ जाएंगे। असेंबली फ्लोर जिसमें लोगों का, आपके टैक्सेस का पैसा जाता है, जहां मसाइल को हल होना चाहिए, वहां पे इस वक्त एहतजाज की सियासत होती है, पकड़ धकड़ होती है। और पकड़ धकड़ के हवाले से भी हम ये आपको बताएं कि बतौर साफ़ी हम इस चीज़ को बिल्कुल भी इंडोज नहीं करेंगे और बिल्कुल उसको मानने के लिए तैयार नहीं है कि कुछ भी ठीक हुआ है। असेंबली के तकद्दुस को जिस तरह से पामाल किया गया वो नहीं होना चाहिए। अगर तहकीकात का वो कह रहे हैं अयाज सादिक साहब के तहकीकात होंगी, तो तहकीकात के बाद कोई खातिर ख्वाह तसल्ली बख्श जवाब भी सामने आए तो बेहतर है। वो जवाब नहीं जो ख्वाजा आसिफ साहब दे रहे हैं कि ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, ये सवाल का जवाब नहीं है। मुबश्शिर मीर ने मुझे ज्वाइन किया है सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। मुबश्शिर मीर साहब क्या कहेंगे, सियाह दिन ही कहा जाता है इसको, अगर असेंबलियों की हदूद में इस किस्म के वाकयात हों कि मेंबर्स की पकड़ धकड़ का मामला हो और फिर स्पीकर ये भी कहे कि मैं तो अनजान था। बहुत आपने तो काफी तफसीली तबसरा कर भी दिया, लेकिन मैं देख रहा था और सुन रहा था, मेरे ख्याल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बहुत अच्छी स्पीच दी है और एक दो पॉइंट है उनकी गुफ्तगू में। एक तो ठीक है उन्होंने इस चीज को कंडेम किया है, और लेकिन जो उन्होंने बात की है कि किस तरह हमने मिसाक जमहूरियत किया और किस तरह हमने 18वीं तरमीम की और ये सारा एक सफर जो है उसका उन्होंने तज़किरा किया। लेकिन आप ये देखिए, ये सारा कुछ करने के बावजूद इनके असेंबली की वो वैल्यू ही नहीं बन सकी अभी तक कि हमारे सारे इदारे जो हैं वो पार्लियामेंट का एहतराम भी करें, पार्लियामेंटेरियन का भी एहतराम करें, आइन का एहतराम करें। सबसे जो अहम चीज है, आप मुझे बताएं कि ये तो पार्लियामेंटेरियन के साथ हुआ है, 2-2.5 साल से आइन के साथ क्या हो रहा है? आइन पे कौन अमल कर रहा है? आइन को वायलेट करने की तहकीकात किसी ने की है? किसी असेंबली ने क्या किसी से पूछा है कि भाई जो आइन की वायलेशन हुई है गुज़श्ता 2 साल में तो ज्यादा ही हुई है, भाई ये किसके खाते में जाएगी? तो जब आइनी जिसको आप कहते हैं कि भाई हमने ड्राइव किया है, कुरान और सुन्नत से ड्राइव किया है, और कायदे आज़म ने कहा था कि हमारे हाथ में ये कुरान है और ये हमारा आइन है, और उससे आपने अपने लिए एक फ्रेमवर्क ड्राइव किया हुआ है, तो इसका मतलब है कि आइन का बड़ा एक मुकाम है। एक डिक्टेटर था जिसने कहा था कि भाई ये तो एक टुकड़ा है कागज का और इसकी क्या वैल्यू है, और फिर सारे जो हैं वो उसको किस तरह उसकी तरमीम भी करते रहे या उसको जो है वो सेट असाइड करते रहे। अभी फिर वही काम हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो इस्तकाक है, आप डिक्टेटर की बात कर रहे हैं, मुकता कलामी की सिर्फ माजरत चाहती हूँ, एक सवाल का जवाब आपसे लेना चाहूंगी। एक तरफ आप डिक्टेटर की बात कर रहे हैं कि उसने कहा था कि आइन का टुकड़ा, आइन जो है वो कागज का टुकड़ा है, सब लोग जानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ एक सियासतदान ने चार्टर के हवाले से ये भी तो कहा था कि कोई सहीफा तो नहीं है, तो गलतियां तो हर जगह से हुई हैं सर। बिल्कुल, वो भी सही है, वो भी जो आपकी बात ठीक है, लेकिन ये होता है कि आप देखें कि जब वही जो पार्लियामेंटेरियन है, अगर किसी एक पॉइंट के ऊपर उनका कंसेंसस होता है और वो उसकी बुनियादी रूह के खिलाफ नहीं है, जो आइन की बुनियादी रूह है। बुनियादी रूह क्या है? कि बुनियादी रूह ये है कि आपने रियासत का भी तकद्दुस कायम रखना है और रियासत में जो बसने वाले अवाम का भी रखना है। तो इंसान जो है ना सबसे ज्यादा अहम है। ठीक है, बिल्कुल इस चीज को तस्लीम करना चाहिए। जब आप ड्राइव करते हैं कुरान और सुन्नत से, तो आप कहते हैं कुरान का भी मौजू इंसान है, तो इंसान की अहमियत है। इंसान ही ने आइन को जो है वो अगर कोई उसके ऊपर एक तरीक़ाकार के तहत चेंज करना है तो उसमें तरमीम भी कर सकता है, उसके वक्त के तकाजों के मुताबिक उसे डाल भी सकता है, ये बात भी ठीक है। लेकिन मेरा ख्याल है कि देखिए, हम जो है ना वक्ती तौर पर जो चीज जिस वक्त हो रही होती है, ये बात दुरुस्त है उनकी बिलावल साहब की, तो उस वक्त हम फिर पिछला जो है ना वो बदला भी ले रहे होते हैं, वो भी गलत है। लेकिन ठीक है, पीटीआई ने भी गलतियां की हैं, लेकिन अब आगे अगर बढ़ना है तो फिर आप पीछे की तरफ ना भागे। तो ख्वाजा साहब का ये कहना कि यूं करेंगे तो यूं होगा, या फैसल वावड़ा का कहना कि ये होता तो फलां होता,
بھائی آپ دیکھیں کہ آپ نے خود ہی ایک پارٹی کو ٹائم دیا کہ آپ اس وقت جلسہ جو ہے وہ معطل کریں اور آپ کو یہ ڈیٹ دی جا رہی ہے، تو بھائی ایک انہیں جلسہ کر لینے دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ جہاں اتنے جلسے ریلیاں جلوس ہوتے ہیں، دھرنا بھی دیا جا کے جماعت اسلامی نے، تو بھائی ان کو بھی کر لینے دیں۔ تو وہ اگر ان کے لوگ آئیں گے یا وہ اپنی اسپیچز کرتے نارمل انداز میں کرتے تو شاید میرا خیال ہے اس طرح کی تلخی جو ہے نا ان کی گفتگو میں بھی نہ موضوع کا رخ ایک اور طرف لے کے جاؤں گی۔ آج ہمارا پینل کچھ بڑا ہے تو میں آپ سے اسپیشلی بات کرنا چاہوں گی فیصل واڈوا کے جو الزامات ہیں، ہم انڈورس نہیں کریں گے، پھر بات کر رہی ہوں اس کو، لیکن کافی سیریس ایلیگیشنز ہیں جو اس وقت لگا رہے ہیں، ایک قتل کے مقدمے میں بھی انوالو کر رہے ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کو۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واڈوا صاحب کی کوئی چیز پہلے تو کچھ غلط ثابت نہیں ہوئی؟ جتنی پریڈکشنز انہوں نے کیا وہ پریڈکشن ان کی تھی یا ان کے تعلقات اچھے ہیں تو اس وجہ سے ہی سب کچھ ہوا ہے؟ لیکن یہ رخ آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرف جا رہا ہے کہ ایک طرف بانی پی ٹی آئی کے مقدمات ختم ہونے پہ بھی ہیں اور ایک طرف ایک نیا ایلیگیشن سامنے کھڑا ہوا ہے اور ایک یہ بہت بڑا ایلیگیشن ہے، کس طرح دیکھتے ہیں اس معاملے کو؟ میرا خیال ہے کہ جو پاکستان کو جس طرح یہ پریڈکشن اور فال اور یہ اس طرح کر کے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پلر چھوڑے جاتے ہیں، کسی نہ کسی بندے کو اس طرح اس کام کے لیے رکھا جاتا ہے جو اس طرح کی بات پہلے مارکیٹ میں پھیلاتا ہے اور وہ کرتا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ پہلے آپ اس جو بھی کسی کے اوپر اگر الزام آپ اس طرح لگوانے تھے پارلیمنٹ کے اندر تو بہتر ہے کہ ان کے خلاف جو ہے باقاعدہ طور پر کوئی جو ہے وہ مقدمہ درج کرائیں، اس کی کوئی جو تحقیقات ہیں اس کو سامنے لائیں۔ اصل پرابلم یہی ہے کہ پاکستان میں انصاف کا نہ ملنا، کہ اس کی آزادانہ تحقیقات کا کوئی صحیح سسٹم موجود نہیں ہے۔ آپ کے سامنے ہیں جتنے مقدمات ان پہ ہوئے، پی ٹی آئی کے لوگوں پہ ہوئے یا ان کے رہنماؤں پہ ہوئے یا ادروائز بھی ہوئے ہیں، دوسری پارٹیوں کے اوپر بھی ہوئے، پراپر تحقیقات کا جو ایک آزادانہ جس کے اوپر پبلک کہے، میڈیا کہے کہ یہ تحقیقات جو ہیں بالکل انصاف پہ مبنی ہوئی ہیں، ایسی تحقیقات ہم نے نہیں دیکھی۔ اور اس پہ نواز شریف صاحب کے بھی اعتراضات ہیں، ان کے خلاف بھی تحقیقات صحیح نہیں ہوئی۔ پھر آپ دیکھیں ابھی تک زرداری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہیں 11 سال جیلوں میں رکھا، ان کا اتنی زندگی کا حصہ جو ہے اس کا وہ ضائع کیا گیا، لیکن ان کی اگر تحقیقات دیکھیں تو تحقیقات ان کی بھی نہیں ہوئی۔ میرا سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ اگر کوئی اس قسم کے پریڈکشنز دیتا ہے، کوئی اس قسم کے الزامات دیتا ہے تو وائی ناٹ اس شخص کو کٹہرے میں لایا جائے، اس شخص کے خلاف اس کو بھی کہا جائے، ایک نوٹس دیا جائے کہ آپ اگر یہ باتیں کر رہے ہیں تو کن شواہد اور کن باتوں کی وجہ سے آپ یہ کر رہے ہیں؟ آپ کے پاس ایسے کیا شواہد ہیں کہ آپ اتنی بڑی بات نیشنل ٹی وی پہ آ کے آپ کرتے ہیں یا اسمبلی فلور پہ آ کے آپ بات کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان میں ایسا ممکن نہیں ہو سکے گا، کیونکہ سارے کسی نہ کسی جو ہے نا ان کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں ہر طرح سے، دونوں طرف، اور سیاستدانوں کے علاوہ باقی بھی۔ آپ عدلیہ کے ججز کے اوپر بھی کیسز کے فیصلوں پہ بات اگر دیکھیں صحیح طریقے سے کریں تو وہاں بھی بہت زیادہ دال میں کالا نظر آئے گا، پھر انتظامیہ اسٹیبلشمنٹ میں بھی نظر آئے گا۔ تو پاکستان کو آگے بڑھنے کا راستہ جو ہے وہ تو میرا خیال ہے ٹروتھ اینڈ ریکانسیلیشن ہے۔ اس طرح مقدمات کے فیصلے اور تحقیقات یہاں پہ کسی میں نہ کرنے کی ہمت ہے، نہ کوئی کرے گا، نہ کسی کی ول ہے۔ تو بہتر ہے کہ ایک دفعہ جو ہے وہ پاکستان میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی جائے، اس کے بعد جو ہے وہ آگے بڑھنے کا راستہ متعین کیا جائے۔ اس میں کچھ حاصل نہیں ہونا، یہ صرف ملک کے ساتھ جو ہے وہ میرا خیال ہے کھلواڑ والی بات ہے، اپنی طاقت جو ہے طاقت کے بلبوتے پر کسی کو منوانے والی بات ہے۔ یہ تو ہوتا آیا ہے اور جو ایک وقت میں کرنے کی کوشش کی گئی وہ ہوتی گئی، اب انہیں یہ ہے کہ ایسی ہی کوشش جو ہے پھر کامیاب ہو جائے گی، میرا خیال ہے نہیں ہو رہی۔ عوام کا نقطہ نظر زیادہ سٹرونگ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ایون آپ دیکھیں کہ جو الائی ہے گورنمنٹ کے، پیپلز پارٹی کے میں تذکرہ کر رہا ہوں، تو وہ بھی ان چیزوں کو سپورٹ نہیں کر رہی۔ ٹھیک ہے وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہیں لیکن سپورٹ اس ایکٹیویٹی کو یا اس طرح کی جو بھی حرکت ہوئی ہے اس کو انہوں نے سپورٹ نہیں کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی سیاسی پارٹی جو صحیح سیاستدان ہے یا پارٹی یا اس کے علاوہ عوام ہے، وہ پاکستان میں اس طرح کی طاقت کے زور پر فیصلے کرنا یا طاقت کے زور پر کسی کو اپنی بات منوانے کے حق میں نہیں ہے۔ ہیلو، ٹھیک ہے، اسٹوڈیو میں سر میں آواز کچھ کم آ رہی ہے، میں اس کو پھر سے کنٹینیو کرتی ہوں۔ سر اس میں ایک اور چیز جو بھی سامنے آئی ہے، جمعیت علماء اسلام
نہ اس طرف ہے نہ اس طرف ہے. کبھی کبھار ہری جھنڈی جو ہے وہ حکمرانوں کو دکھا دیتے ہیں, بعض اوقات پھر یہ کہتے ہیں ہم جو اپوزیشن میں ہی بیٹھے ہوئے. کس طرف جمعیت علماء اسلام کی سیاست جا رہی ہے؟ دیکھیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو جس ماڈل کے آدمی ہیں وہ تو گیم آف پاسبلٹیز کے آدمی ہیں. انہیں جہاں پاسبلٹیز زیادہ اپنے آپ کو بہتر کرنے کی یا اپنی پریزنٹیشن کو بہتر کرنے کی نظر آتی ہے وہ اس طرف جانے میں کوئی جو ہے وہ دیر نہیں کرتے اور وہ اسی طرف چلے جاتے ہیں. یہ ان کا ایک سیاست دانوں کے حوالے سے اگر دیکھیں تو وہ اس سلسلے میں فلیکسیبل بھی ہمیں بہت زیادہ نظر آتے ہیں اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ ان کو گین کیسے ہونا ہے. ان کی سیاست کا جو محور ہے وہ آپ کو پتا ٹرائبل سوسائٹی ہے اور وہاں پہ ایک ایلیمنٹ اس وقت جس طرح ہوا ہے, جو اس وقت ویو ہے وہاں پہ, وہ اس میں اگر وہ دوسری سائڈ پہ کھڑے ہوں گے تو بالکل فارغ ہو جائیں گے. تو اس لیے ان کے لیے بہتری راستہ یہی نکلتا ہے کہ وہ اسی ویو کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. انہیں پتا ہے کہ میری کم از کم جو ہے وہ سیاسی جو پوزیشن ہے وہ جتنی ڈیمیج ادھر جانے سے ہونی ہے ادھر کم از کم بچ سکتی ہے. لہذا انہوں نے اسی راستے کو اختیار کیا اور ایک سیاستدان جو پاسبلٹیز کو دیکھتا ہے اور اس کے اندر اپنے آپ کو سروائیو کرنے کا راستہ نکالتا ہے, اس کے لیے ان کا یہ بیسٹ میرا خیال ہے کہ وہ سائڈ ہے کہ جہاں پہ وہ چلے گئے ہیں اور انہوں نے اسی سائڈ کا ساتھ دینا مناسب سمجھا ہے. باقی یہ ہے کہ ان کا ایک طرح کا کچھ ووٹ بینک ایسا ہے جو ان کا بالکل انٹیکٹ ہے جس کو وہ کبھی کبھی باہر نکال کے تھوڑی اپنی اسٹرینتھ بھی دکھا لیتے ہیں, لیکن مکمل طور پر وائٹ واش ہونے سے بہتر ہے کہ وہ اپنی اس حیثیت کو بچا لیں. تو اس کو وہ بچانے کے لیے انہوں نے اپوزیشن میں رہنے کا فیصلہ کیا جو کہ میرا خیال ہے کہ ایز اے پولیٹیشین بڑا اچھا فیصلہ ہو. ایک طرح آپ نے کہا کہ ایز اے پولیٹیشین ان کے فیصلے ابھی تک تو ہمیں نارمل سے بالکل صحیح نظر آئے اور چیزیں جس طرح آپ نے بتائی. میرے پاس ایک اور کوشچن ہے لیکن ایک بریک کا ٹائم ہوا ہے, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور آخری حصے میں بات کریں گے جماعت اسلامی کی سیاست کے حوالے سے بھی. جماعت اسلامی نے جو 45 دن کا وقت دیا تھا وہ اب مکمل ہونے والا ہے اور ابھی حافظ نعیم صاحب کہتے ہیں کہ جناب ہم کوئی تصادم نہیں کرنا چاہتے. یہ بات تو ایک طرف ہے, جو ہم آگے دیکھیں گے تصادم بہت ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں, ایک اور تصادم اور ایک اور چیز جو ہے وہ ایک اور دفعہ سامنے آ جائے گی. نو ڈاؤٹ ان کا جو مری روڈ والا معاملہ ہے وہ بالکل کامیاب ہوا ہے, کراچی میں ان کی جو اسٹرائک تھی وہ کامیاب ہوئی ہے. ایک اور بات جس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے گملوں میں پلنے والوں نے ملک تباہ کیا ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ کے گملوں میں کون کون پلا ہے اور کیا کیا سیاست ہے اور کہہ کون کون رہا ہے؟ آپ جس کو دیکھیں وہ یہی بات کرتا ہے کہ جی فیصلہ ساز اور کسی کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا, اور جس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا وہ الگ بات کرے گا, ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوا. یہ تمام چیزیں ایک ہی رخ پہ آ کے کیوں ختم ہو جاتی ہیں؟ عبید شاہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, آپ تجزیہ کار ہیں, اس پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں عبید شاہ صاحب, یہ گملوں میں کون کون اگا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, پاکستان کی جو سیاست کا جوراسک پارک ہے اس میں کوئی بھی ایک بھی ڈائنوسر ایسا نہیں ہے جو لیبارٹری میں بنایا نہیں گیا ہو. وہ سارے ہی لیبارٹری والے ہیں. وہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ان کا تھوڑی سافٹ ویئر خراب ہو جاتا ہے, وہ چپ بگڑ جاتی ہے تو تھوڑا وائلڈ ہو جاتے ہیں, لیکن ویسے سارے ہیں یہیں کے, باہر سے آئے بھی نہیں ہیں. جماعت اسلامی کو دیکھیں, ان کی ساری سیاست جو تھی بھٹو صاحب کے خلاف تحریک کا یہ حصہ تھے, اس کے بعد ضیاء الحق صاحب کے دور میں یہ حکومت کا حصہ بن گئے اور پھر ان کی شورا میں رہے, مشاورتوں میں رہے, ایڈوائزریز میں رہے. بعد کی پولیٹکس میں جو ملٹری لیڈرشپ آئی اس میں جس نے جمہوریت کو پروان چڑھنے دیا اس نے ان کو پھر لفٹ نہیں کرائی. اب دوبارہ ایسی صورتحال ہے کہ ظاہر ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک کے بعد ایک جماعت پر ہاتھ رکھتی رہی ہے. جماعت اسلامی کی باری نہیں آئی, جماعت اسلامی کی باری نہیں آئی, لیکن حافظ نعیم صاحب کی لیڈرشپ میں جو جماعت اسلامی ہے وہ تھوڑی زیادہ ویجیلنٹ ہے, وائلنٹ ہے تھوڑی, اور ذرا وائبرنٹ ہے. تو حافظ نعیم صاحب کراچی سے ظاہر انہوں نے اپنی جگہ کافی بنائی, منوایا, مرکزی امیر ہے. دو باتیں سامنے آ رہی تھی جب حافظ نعیم صاحب آگے آ رہے تھے, اور ہم نے پہلی پریڈکشن ہم دیکھ رہے تھے کہ ایک تو ہمارے ملک میں جو نوجوانوں کی تعداد ہے, اسپیشلی کراچی والا بچہ تھوڑا الگ ذہن کا ہے, تو ایک طرف بانی پی ٹی آئی کی طرف ہو گیا پاکستان کا نوجوان, اور ایک طرف حافظ نعیم کی سیاست کو بھی انہوں نے ویلکم کیا کہ چلیں جناب کوئی ایک تبدیلی آئے گی, وہ جو نعرہ لگا تھا حلصف جماعت اسلامی. لیکن ایک اور بات جو حلقوں میں کہی جا رہی تھی کہ حافظ نعیم صاحب کو بھی یہ انہی گملوں میں کی سپورٹ حاصل ہے, کس حد تک صحیح لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں ایسا ہوتا ہے وقتاً فوقتاً در پردہ اور پس پردہ کھیل کچھ ہوتے ہیں.
ایسی طاقتوں کو ہمیشہ مینٹین رکھا جاتا ہے جو حکومت وقت کو آنکھیں دکھاتی رہیں، اس کے لیے خطرہ بنی رہے. اور جو پس پردہ کھیل کھیلنے والے ادارے ہیں، طاقتور مقتدر حلقے ہیں، انہیں ایسے لوگ چاہیے ہوتے ہیں جن کو دکھا کے وہ حکومت وقت کو ڈراتے رہیں کہ بھائی کبھی بھی آپ کا تختہ الٹ جائے گا، آپ ہماری بات مانو. تو ایسا کوئی اشارہ اگر انہیں ہے تو اس کا میں فی الحال دعویٰ نہیں کر سکتا. لیکن دیکھیں پھر دوبارہ 1 روپے 74 پیسہ کل بڑھا دیا حکومت نے. تو ان کے احتجاج کی تو ان کو تو مکھی کی جتنی بھی حیثیت نہیں دی تو ناک پہ آ کے بیٹھ جاتی ہے. پہلے بھی جب یہ احتجاج پر بیٹھے ہوئے تھے اس دوران بھی بڑھایا گیا اور ابھی بھی بڑھایا گیا. اور جماعت اسلامی کی کیا پرواہ کرے گی؟ حکومت کو تو کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے، وہ ملک کے لوگوں کی بھی پرواہ نہیں ہے، انہیں اپنے ووٹ بینک کی بھی پرواہ نہیں ہے. انہیں بس یہ یقینی بنانا ہے کہ ہم پیسہ نکالیں، لوگوں کی ہڈیوں سے نکالیں، لوگوں کا جوس نکال کر جمع کریں. ہمیں جمع کرنا ہے پیسہ، جو عالمی اداروں سے کمٹمنٹ ہے وہ پوری ہو، مزید قرض مل جایا کرے، ہماری اللہ تعالی عیاشیاں چلتی رہیں، اپنے اخراجات ہمارے کم نہ ہوں، وزارتیں کم نہ ہوں، 50-50 100 کی کابینہ بنتی رہے، منسٹریاں نئی پیدا کر کے ہم لوگوں کو اکوموڈیٹ کریں، وزارت کا سٹیٹس دیں. جماعت اسلامی کی حکومت کیئر کرے نہ کرے یہ بڑی بات نہیں. بڑی بات تو یہ ہے نا سر، ایک کیوس تو کریٹ ہو رہا ہے نا، ایک ویکیوم تو ہے. کسی جماعت کو کوئی تو آئے گا کہ اس کیوس کو یا تو فل کرے گا، یا تو کوئی سیاسی پارٹی فل کرے گی، یا پھر کوئی اور آ کے تیسری قوت آ کے اس کو فل کرے گی. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر جماعت اسلامی یا تو اپنی جگہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے اس وقت؟ ایسا ہے؟ بالکل آپ صحیح لائن پر چلی گئی، صحیح سمجھا آپ نے بات کو. میری بھی اپنی یہی ایک اوپینین ہے، ایک خیال ہے کہ ایک پی ٹی آئی سے تو معاملہ بننا نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کا. اور یہ لوگ اگر فیز آؤٹ ہوتے ہیں جو اب ہیں، آج ہیں، تو پھر اب یہ پولیٹیکل ویکیوم کو کون فل کرے گا؟ تو ظاہر ایک اور طاقت جو ہے اسے ہو سکتا ہے ابھی آپ نئے جو پولٹری فارم میں بچے پیدا ہو رہے ہیں برائلر، وہ بھی سامنے آئے. ابھی تک سامنے نہیں آئے، اگلے 1 سال میں 6 مہینے پنجاب میں ہیں کچھ پارٹیز ایسی جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں، ضرورت پڑے گی. اور پھر شاید خاقان عباسی یہ بھی ایک بڑی جماعت کی صورت میں وہ بھی مصطفیٰ نواز کھوکر پلس مفتاح اسماعیل پلس شاہد خاقان عباسی صاحب، یہ بھی ایک فنومینا ابھی ایک بنے گا مسئلہ، شاید یہ بھی آگے بڑھے گا. تو یہ حکومت تو سب کا یہی اندازہ ہے سیاسی پنڈتوں کا کہ یہ پوری نہیں کرے گی اپنی مدت، اپنا اقتدار، اور انہیں پری میچور گھر جانا پڑے گا. لیکن پھر دوسری جو آلٹرنیٹ پولیٹیکل پاور ہوگی وہ کون ہو سکتی ہے؟ جماعت اسلامی چاہتی ہے یہ ہم پر ہاتھ رکھا جائے، ہم یہ جگہ لے لیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ایسی پوزیشن فی الحال بنتی نظر نہیں آتی، کیونکہ اس کے لیے کچھ جو نا جو نمبر گیم ہے، نمبر گیم کی بڑی امپورٹنس ہوتی ہے. تو وہ نمبر گیم پنجاب کی سطح پر جماعت اسلامی میں کئی بالکل آؤٹ ہے، خیبر پختونخوا میں بھی تھوڑی بہت ایگزسٹنس ہے، نمبر گیم سے باہر ہے بالکل. اور شاید یہ بنا پائے نہ بنا پائے، مگر بات ریلیونٹ یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اس ملک میں ایجیٹیشن کی پالیٹکس بہت ہوئی، اور جو ابھی جماعتیں اقتدار میں ہیں وہ بھی یہ سمجھ نہیں پا رہی ہیں کہ وہ ایجیٹیشن کے لیے اس وقت مسالہ تیار ہے. لوگوں کے جو حالات ہیں اور لوگوں کی جو سوچ ہے اس میں جو ہے وہ تھوڑی سی تیلی لگانے کی ضرورت ہے. اور یہ تیلی والا کام تو امین علی گنڈا کافی بڑھ سکتا ہے. امین علی گنڈا پور جو کام کر رہے ہیں وہ ہو رہا ہے. آپ نے ایک بات کہی ہے کہ یہ گورنمنٹ ابھی تک ہمیں لگتا ہے کہ اپنی مدت پوری نہیں کر پائے گی، جس کی وجہ سے اور پارٹیز بھی اپنی تیاری کر رہی ہیں. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کی شروعات آپ کو کے پی سے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ کے پی کے حالات تو بہت نازک ہیں. اگر کوئی سمجھ نہیں پا رہا نوشتہ دیوار تو وہ عقل کا اندھا ہے. اور وہاں جس طرح آپ لوگوں کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے، اس سے جو ہے وہ ایک محاورہ ہے نا کہ جب مظلوم جو ہے وہ بالکل بے خوف ہو جائے، اس کا خوف نکل جائے، تو ظالم کی تو موت ویسے ہی ہو جاتی ہے. تو اب لوگوں کا تو وہاں جو آپ لوگوں کو ٹریٹ کر رہے ہیں وہ تو آپ کی آنکھوں میں آ کے ڈال گیا. اسمبلی کی تقریریں دیکھ لیں کیا کہہ رہے ہیں وہ. آپ اٹھا کے لے جاتے ہیں کوئی کیس بنا کے، 2 دن بعد وہ باہر آ جاتا ہے، آ کے وہ پھر آپ کی آنکھوں میں آ کے ڈالتا ہے اور آپ کو منہ چڑھاتا ہے اور بے خوف ہو جاتا ہے، کہتا ٹھیک ہے تمہاری یہ تمہاری وہ. آپ اس وقت حل یہ نہیں ہے کہ آپ اسکرو کو گھماتے چلے جائیں. اس وقت حل یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ذرا پولائٹلی ڈائلاگ کریں، انگیج کریں. لیکن سر میں آپ سے ایک جملہ پوچھوں گی. آپ کہتے ہیں پولائٹلی ڈائلاگ کریں، ہم بھی اسی کے قائل ہیں. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ سامنے والی پارٹی پولائٹ ہونے کو سمجھتی ہے کہ ان کو پولائٹ پاکستان کی وجہ سے ہوا جا رہا ہے؟ وہ تو یہ سمجھتی ہے کہ ہم نے سامنے والے کے چاروں شانے چت کر دیے. تو دونوں فریقوں کا یہی حال ہے نا. دیکھیں یہاں سے
جن کے ہاتھ میں طاقت ہے وہ کہتے ہیں ہم ایسا ڈنڈا دیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں، جوتے ماریں گے، کیا ہے نا ابھی، ہے نا، اور ادھر سے وہ کہتے ہیں تم جو چاہے کر لو، ہم تم سے لڑیں گے. پھر عوام کا کیا ہوگا؟ تو اس سچویشن کو فیوز کرنے کے لیے یا اس کے حل نکالنے کے لیے یا کسی تیسری سمت میں انگیج کرنا پڑے گا نا. آپ کو کچھ دینا کچھ لینا اس ٹیبل پہ آنا پڑے گا نا. لیکن یہاں تو کوئی بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. وہ ایک تقریر کرتے ہیں یا بیان دیتے ہیں، ان پہ 10 FIR کاٹ دی جاتی ہیں، اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ کہیں بھی بیٹھے ہوئے ہوں، گھر میں نہیں ہو تو ماں بہن اٹھا کے لے جاتے ہیں، کچھ بھی، وہ کہتے ہیں ہم چھوڑیں گے نہیں آپ کو. وہ یہ پکڑے جاتے ہیں. عدالتیں بھی تو ایک طریقہ کار کے تحت کام کرتی ہے، ایک نظام چلتا ہے نا اس ملک میں. 2 4 5 7 دن میں وہ باہر آ جاتے ہیں. لیکن سر بات ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیں کہ اگر اسمبلیوں میں، صوبائی اسمبلیوں میں، چلے کے پی کی بات کر لیتے ہیں، موجودہ نظام کو للکارا جائے گا تو وہ اس نظام کا حصہ بنتے ہوئے الیکشنز میں آئی کیوں، جبکہ آپ کو پتا تھا کہ یہ تمام چیزیں. اور اگر کے پی کی سطح پہ ہی بات کی جائے تو کے پی کے کیا لوگوں کو یہ نہیں اندازہ، خود حکومت کو، ان کو وہاں کی کے پی کی گورنمنٹ کو پتا ہے کچھ علاقے ہی ان کے انڈر کام کر رہے ہیں، باقی تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے پاکستان نے سنبھالی ہے. ان حالات میں جب وہ اپنے صوبے کو نہیں سنبھال پا رہے، چیزوں کو بہتر نہیں کر پا رہے، تو کس طرح سے اس وقت وفاق کے اوپر تنقید کی جا سکتی ہے؟ یہ آپ نے جو بات کہی ہے اس کی بالکل ریورس یا ایڈورس وہاں پر دعویٰ ہے. وہ کہتے ہیں، وہاں کے پولیس افسران کہتے ہیں کہ فوج یہاں سے نکل جائے ہم امن و امان قائم کر کے دیتے ہیں. سر آپ کو پاسبل لگتا ہے، یہ لاجیکل لگتا ہے یا نہیں؟ میں آپ اگر آپ کے کے پی کے مختلف علاقوں میں جاننے والے ہوں، آپ ان سے بات کر پائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں پر گڈ طالبان کے باقاعدہ آفیسز کھلے ہوئے. سر میں یہی تو بات کر رہی ہوں، پہلے تو ہمیں پتا تھا سواد ہے یا اس کے آس پاس کا علاقہ ہے، ہم نے ٹارگٹ کیا، چیزیں بہتر کر لی. اب تو گھر گھر میں اور علاقوں میں موجود ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ اس کو قابو کیا جائے؟ کون ان کو رکھ رہا ہے؟ وہ گڈ طالبان دفتر کھول کر بیٹھتے ہیں، لوگوں کے فیصلے کراتے ہیں، کڈنیپ کروا لیتے ہیں، اٹھا کے لے آتے ہیں بندہ گھر سے، لین دین کے معاملات میں بیچ میں بیٹھ جاتے ہیں، اپنا حصہ وصول کر کے پیسے دلواتے ہیں، وصول کروا کے باقاعدہ ٹارچر کرتے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. وہ وہاں آفس کھلے ہوئے ان کے وہاں، وہ ان کو کون پروٹیکشن دے رہا ہے؟ ایک میجر صاحب پکڑے گئے آن ڈیوٹی جو چرس لے کے جا رہے تھے 350 کلو. سر بہرحال وہ دیکھیں نا، یہ سب ہے مسائل. نہیں میری بات سنیں، میں جان بوجھ کے کسی کے خلاف ایک ویو اختیار نہیں کر رہا، ٹھیک ہے نا. میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں وہ ریالٹیز کو سمجھیں. تو سر ذمہ داروں نہیں تو عزم استحکام کی بات کی تھی، سب سے بڑی مخالفت کے پی میں کیوں ہوئی ہے؟ تو ہوتے چلے آ رہے نا آپریشن، سفر کون کر رہا ہے؟ سر دیکھیں، سوات میں جب آپریشن ہوا تھا تو نتائج تو ہمیں ملے تھے نا، ایسا تو نہیں کہ نتائج ہمیں نہیں ملے تھے. پھر دوبارہ کیا بارڈر کراس کر کے آ گئے؟ ابھی تو ڈکلیئر کر دیا خارجی، پہلے ہم خارجی بھی ڈکلیئر نہیں کر رہے تھے، ابھی ہم نے ڈکلیئر کیا ہے. چلو یہ ٹرم آ گئی سامنے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے. خالے کی تاریخ میں اچھا ہو گیا، بہت اچھا ہو گیا ہم نے کہہ دیا خارجی، بہت اچھا ہو گیا، خارجی طے ہو گیا. مگر خارجیوں میں سے ہی لوگ اگر آپ بٹھا کے رکھیں، لوگ تو آپ کو تنقید کریں گے نا، لوگ تو لڑیں گے نا آپ سے. تو پھر اس بات پہ بحث کر لیں گے. اگر فضل الرحمان صاحب اتنی تنقید کر رہے ہیں کہ الیکشن 45 فارم 47 پہ، تو سب سے زیادہ تو فیکٹر پہ فضل الرحمان وہیں پہ ہوئے ہیں، کے پی میں ہوئے ہیں. اور اگر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اگر فارم 45 فضل الرحمان صاحب کے لیے میں آپ کو کے پی میں جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے وہ صحیح آئی ہے. فضل الرحمان صاحب کے لیے میں آپ کو بریکنگ نیوز دوں آن ریکارڈ، پھر کبھی ریپروڈیوس کیجیے گا. ان کی 4 وزارتیں طے ہو گئی ہیں. اچھا. اور کے پی کے کا گورنر ان کا طے ہو گیا، اور وہ جا رہے ہیں، حکومت کے ساتھ جا رہے ہیں. یہ میں دعویٰ کر رہا ہوں، اور تھوڑے دنوں میں آپ اس کو دیکھ لیں گے. آج انہوں نے وضاحت کی ہے کہ ہماری کوئی بات چیت نہیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، لیکن وہ جا رہے ہیں. اچھا، وہ جاتے ہیں اگر، تو کے پی کے کی حکومت کو بھی ذرا کمزور ہو جائے گی، تھوڑا ان کو جھٹکا لگے گا، پی ٹی آئی کو بھی جھٹکا لگے گا. لیکن یہ بات تو جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں ان کو یہ ماننا ہوگا کہ کے پی کے میں ایک مضبوط حکومت پی ٹی آئی کی ہے، اور وہ جیسے اپنا صوبہ چلانا چاہیں، جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی چلاتی ہے تو کوئی آپ مداخلت نہیں کرتے، آپ وفاق کچھ نہیں بولتا ان کو. تو وہ اگر اپنی حکومت اپنی مرضی سے چلانا چاہیں. بیان کا بھی تو کوئی حیثیت رکھتی. مراد علی شاہ صاحب کی زبان و بیان کو آپ امین علی گنڈا پور کی زبان و بیان سے تو نہیں، خود پی ٹی آئی نہیں ایکسپٹ کر رہی، ہم کیسے اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ نہیں، عمران خان صاحب نے تو کل کہہ دیا نا، میں تو علی امین کے پیچھے کھڑا ہوں، وہ جو بھی کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے، میں اس کے ساتھ ہوں، میری سپورٹ ہے. تو اب ان کا ایسا ہی ہے تو ایسی چوائس ان کی، ایسی تو ایسی ہی. دیکھیں جمہوریت کا تو یہی حسن ہوتا ہے نا، اگر لوگ ان کی زبان کو پسند نہیں کریں گے اور آپ ان کی زبان کی نشاندہی کرتے رہیں گے اور لوگوں کا ذہن بنتا رہے گا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، تو اگلی بار شاید وہ اس طرح ووٹ نہیں دیں گے، اگلی بار ان کو ووٹ نہیں. لیکن طاقت کا استعمال جمہوری اداروں پر یہ انٹالریبل ہے، یہ اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے. میرا خیال ہے کہ بہت شکریہ عبید شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ جو سیاست میں کہا جاتا ہے نا کہ
مٹھائی کے ڈبے میں بھی آپ جوتا دیں تو وہ چیزیں چل جاتی ہیں. تو شاید یہی کچھ حال ہے کہ بات تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ امین علی گنڈا پور بالکل ٹھیک کر رہے ہیں, ان کا موقف بالکل صحیح ہے, اس کا جو لبے لباب ہے وہ ٹھیک ہے. زبان میں کچھ اوپر نیچے ہو گیا تو الگ بات ہے. زبان بہت بڑی چیز ہوتی ہے, جو زبان ہوتی ہے 1.5 انچ کی, یہ شاید جنت اور دوزخ کے فیصلے بھی یہی کرتی ہے. میرے ملک میں حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.